بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। हस्बुनल्लाहु लिदुनियाना हस्बुनल्लाहु लिमा अहम्मना हस्बुनल्लाहु लिमन बगा अलैना हस्बुनल्लाहु लिमन हसदना हस्बुनल्लाहु लिमन कादना बिस्सौء हस्बुनल्लाहु इंदल मौत हस्बुनल्लाहु इंदल क़ब्र हस्बुनल्लाहु इंदल हिसाब हस्बुनल्लाहु लिदुनियाना हस्बुनल्लाहु लिमा अहम्मना हस्बुनल्लाहु लिमन बगा अलैना हस्बुनल्लाहु लिमन हसदना हस्बुनल्लाहु लिमन कादना बिस्सौء हस्बुनल्लाहु इंदल मौत हस्बुनल्लाहु इंदल क़ब्र हस्बुनल्लाहु इंदल हिसाब हस्बुनल्लाहु लिदुनियाना हस्बुनल्लाहु लिमा अहम्मना हस्बुनल्लाहु लिमन बगा अलैना हस्बुनल्लाहु लिमन हसदना हस्बुनल्लाहु लिमन कादना बिस्सौء हस्बुनल्लाहु इंदल मौत हस्बुनल्लाहु इंदल क़ब्र हस्बुनल्लाहु इंदल हिसाब हस्बुनल्लाहु लिदुनियाना हस्बुनल्लाहु लिमा अहम्मना हस्बुनल्लाहु लिमन बगा अलैना हस्बुनल्लाहु लिमन हसदना हस्बुनल्लाहु लिमन कादना बिस्सौء हस्बुनल्लाहु इंदल मौत हस्बुनल्लाहु इंदल क़ब्र हस्बुनल्लाहु इंदल हिसाब हस्बुनल्लाहु लिदुनियाना हस्बुनल्लाहु लिमा अहम्मना हस्बुनल्लाहु लिमन बगा अलैना हस्बुनल्लाहु लिमन हसदना हस्बुनल्लाहु लिमन
كادنا بالسوء حسبنا الله عند الموت حسبنا الله عند القبر حسبنا الله عند الحساب حسبنا الله لدنيانا حسبنا الله لما أهمنا حسبنا الله لمن بغى علينا حسبنا الله لمن حسدنا حسبنا الله لمن كادنا بالسوء حسبنا الله عند الموت حسبنا الله عند القبر حسبنا الله عند الحساب حسبنا الله لدنيانا حسبنا الله لما أهمنا حسبنا الله لمن بغى علينا حسبنا الله لمن حسدنا حسبنا الله لمن كادنا بالسوء حسبنا الله عند الموت حسبنا الله عند القبر حسبنا الله عند الحساب حسبنا الله لدنيانا حسبنا الله لما أهمنا حسبنا الله لمن بغى علينا حسبنا الله لمن حسدنا حسبنا الله لمن كادنا بالسوء حسبنا الله عند الموت حسبنا الله عند القبر حسبنا الله عند الحساب